अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। मई का महीना शुरू हो रहा है और पहले दिन ही को हम मज़दूरों के दिन के हवाले से दुनिया में मुख्तस करते हैं और आलमी तौर पे मज़दूरों के लिए इसको मनाया जाता है, छुट्टी होती है। शिकागो के मज़दूरों को याद किया जाता है, उनके हकूक़ की बात की जाती है और सुर्ख़ परचम लहराए जाते हैं। तो मैं ये तो नहीं कहता कि क्यों है, मगर ये ज़रूर आज के इस मौजू में, आज की इस गुफ्तगू में कहूँगा कि मुसलमानों को, दुनिया की 25% आबादी को, 200 करोड़ मुसलमानों को अपने हकूक़ के लिए, अपनी तालीमात के लिए, अपनी ज़िंदगी गुजारने के लिए नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखना है। क्योंकि आपकी आमद से कबल तो मज़दूरों का बहुत बुरा हाल था। जिस तरह उनको कत्ल किया जाता, जिस तरह ज़िंदा ग़ुलामों के ऊपर निशानाबादी की जाती, उनकी कोई सुनने वाला नहीं था, उनका कोई हक़ नहीं था, उनकी कोई शख्सियत नहीं थी। तो नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए तो मज़दूरों को, ग़ुलामों को बाकायदा एक हक़ मिला है और फरमाया कि अपने हाथ से कमाने वाला तो अल्लाह का दोस्त है। फरमाया किसी आदमी ने इससे अच्छा खाना नहीं खाया, इससे अच्छी रोज़ी हासिल नहीं की जो उसके हाथ की कमाई है। और अल्लाह के नबी दाऊद अलैहिस्सलाम, हालांकि बड़े हुक्मरान थे, वो अपने हाथ से ज़िरहें बनाते थे, यानी लोहे का काम करना। दाऊद अलैहिस्सलाम की एक सिफ्त बयान की गई और उनके लिए बयान की गई जो अपने हाथ से कमाते हैं। कहते हैं इससे पाकीज़ा कोई रिस्क नहीं जो अपने हाथ से कमाए। नूह अलैहिस्सलाम ने लकड़ी की कश्ती बनाई, काम किया। इब्राहीम अलैहिस्सलाम पत्थर लगाते थे, इस्माईल अलैहिस्सलाम पत्थर उठा के लेके आते थे। तो अब हम इनको क्या कहेंगे कि किस तरह वो बैतुल्लाह की तामीर हो रही है। हत्ता कि नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी की तामीर में उसी तरह ईंटें उठा के ला रहे थे, उसी तरह सामान उठा के ला रहे थे जिस तरह बाकी सहाबा थे। और खंदक खोदी जा रही थी और जब किसी से वो कुदाल जो चट्टान मुश्किल में आ गई तो कुदाल पकड़ के उसको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तोड़ा है। जिस तरह सारे सहाबा खंदक में काम कर रहे थे, ऐसे ही नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद मौजूद थे। तो हम अंबिया अलैहिस्सलाम को पढ़ते हैं। मूसा अलैहिस्सलाम ने कुरान मजीद के मुताबिक 8 साल या 10 साल बकरियां चराई हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़र में थे तो सहाबा से कहने लगे कि काले काले पीलू खाओ। तो सहाबा ने कहा कि ये बात तो सिर्फ बकरियों के चरवाहे को पता होती कि काले पीलू, तो आपके इल्म में किस तरह है? तो आपने फरमाया कोई नबी ऐसा नहीं गुजरा जिसने बकरियां न चराई हो। मैं भी चंद क़िरात के एवज़, चंद पैसों के एवज़ मक्का वालों की बकरियां चराता था। यानी बहुत छोटी उम्र में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बकरियां चराते थे, काम करते थे। फिर तिजारत के लिए शाम के सफ़र किए हैं, काम किया है। तो ज़िंदगी भर कभी फुर्सत नहीं है। सहाबा इकराम सारे काम करते थे। सैयदना अबू बकर सिद्दीक का अलग काम था, खुबैब रज़ियल्लाहु अन्हु का अलग काम था। सैयदना उमर फारूक बताते हैं कि मैं ऊँट चराता था। तो ये सब लोगों ही के हम जब ज़िंदगी में पढ़ते हैं तो काम है, और इसके बगैर ज़िंदगी चलती भी नहीं। एक आदमी कहे मैं सारे काम कर लूँगा, घर भी तामीर कर लूँगा, दरवाजे भी बना लूँगा, गाड़ी भी ठीक कर लूँगा, कपड़े भी सी लूँगा, ये हो नहीं सकता। कोई एक काम करता है, कोई दूसरा काम करता है, तीसरा काम करता है। अल्लाह ताला ने एक दूसरे की ज़रूरियात एक दूसरे के साथ पाबंद कर दी हैं। एक बंदा पे करता है, दूसरा काम करता है, मगर जिससे काम लिया जाए उसको हकीर ना समझा जाए, उसको छोटा ना समझा जाए, उसके साथ बदअहदी ना की जाए, उसका माल गसब ना किया जाए। वला ताकुलु अम्वालकुम बैनकुम बिल बातिल, बातिल तरीके से किसी का माल ना खाया जाए। अल्लाह ने कुरान मजीद में इसके बारे में मना फरमाया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो फरमाया कि मैं 3 लोगों का क़यामत के दिन मुद्दई हूँगा, मैं खुद उनका मुकदमा लड़ूंगा। एक कौन है? जिसने किसी को मजदूर रखा और फिर उसकी मजदूरी दबा गया। कल क़यामत को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसका मुकदमा खुद लड़ेंगे। कितनी बड़ी बात है। मगर आज कितने लोग हैं जो मजदूरों को रखते हैं फिर उनके पैसे नहीं देते, मजदूरी कुछ तय करते हैं, देते कुछ हैं। तो मेरी आज गुजारिश सिर्फ इस जो गुफ्तगू में है, आज के हमारे इस पैगाम में है, वो यही है कि हमें इस्लाम को पढ़ना इस काम के लिए कि इस्लाम ने हमें किस कदर शानदार तालीमात दी हैं कि मजदूर का पसीना खुश्क होने से पहले उसकी मजदूरी उसको अदा कर दी जाए। बजाय ये कि हम किसी और से ये पूछें कि मजदूर के क्या अहकामात हैं, गुलामों के क्या अहकामात हैं। मजदूर तो गुलामों से बहुत ऊपर है। इस्लाम ने तो गुलामों के बारे में बात बताई। नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो आखिरी अल्फाज ज़िंदगी के हमें मिलते हैं, सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु अन्हु जिसके रावी हैं, वो यही हैं, अस्सला अस्सला वमा मलकत ऐमानुकुम, नमाज नमाज और जो गुलाम तुम्हारे पास हैं। हमारे पास तो इतना बड़ा पैकेज है मजदूरों के मुतालिक, गुलामों के मुतालिक। हम तो काम करना
नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि क़यामत मेरे बाद मेरी वो बीवी मुझे सबसे पहले मिलेंगी जिसके हाथ लंबे हैं। तो आप बाहर तशरीफ ले गए, घर आए तो उम्महातुल मोमिनीन एक छड़ी लेके अपने हाथों की पैमाइश कर रही हैं। तो आपने फरमाया ये क्या करती हो? कहा आप ही ने तो कहा था। तो सौदा रज़ी अल्लाह अन्हा उम्मुल मोमिनीन के हाथ लंबे। कहा मैं ये नहीं कह रहा था, मैं तो ये कह रहा था सदका ज्यादा कौन करती? तो वो सैयदा ज़ैनब थी रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, जो मजदूरी करके मेहनत करके कमाती थी और फिर वो उसके ऊपर खर्च करती थी। तो ये उम्मुल मोमिनीन हैं जो खुद मजदूरी करती हैं। अगर हम सही बुखारी में पढ़ें तो सैयदना अस्मा बिनते अबी बकर रज़ी अल्लाह अन्हा, उनकी एक तवील हदीस है कि वो अपने घोड़े के लिए, अपने जानवरों के लिए चारे का बंदोबस्त किस तरह करती थी, गुठलियां किस तरह उठा के लेके आती थी, किस तरह वो अपने सर के ऊपर गठरी बांध के लेके आती थी। एक खातून थी, वो काम करती थी। इस्लाम ने मना नहीं किया, जो हदूद है, जो चीजें उसके ऊपर। और ख्याल कितना रखा गुलामों का, इतना बड़ा इस्लाम ने इनको गुलामों को और इन लोगों का ख्याल रखा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मस्जिद नबवी में एक औरत झाड़ू देती थी। हमारे यहाँ तो झाड़ू देने वाले को आप क्या समझते हैं? मस्जिद की सफाई के खादिम को भी इतना हकीर समझते हैं कि शायद वो इंसान ही नहीं है। तो एक झाड़ू देती हैं। वो बीमार थी, अल्लाह के नबी उनकी इयादत करते, हत्ता कि वो फौत हो गई। आपको इल्म में नहीं था, तो आपने पूछा फलां झाड़ू देने वाली कहाँ है? तो सहाबा ने कहा वो तो वफात पा गई। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि तुमने मुझे क्यों नहीं आगाह किया? कहा आप रात आराम फरमा रहे थे, हमें मुनासिब नहीं लगा कि आपको बेदार करें, हमने रात ही दफन कर दिया। आपने फरमाया क्या तुमने उसको हकीर जाना था? और ये नहीं कि फिर उसके लिए वहां दुआ की, उसकी कब्र पे गए हैं उनकी और वहां पे जाके दोबारा जनाजा पड़ा है। कितनी बड़ी बात है, एक झाड़ू देने वाले का यह मकाम है। हदीस में आता है कि मदीने की लौंडियां बांदियां आपको रोक लेती थी, रस्ते में जाते रोक लेती थी और आपको जिस कहती कि हमारा काम करें, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके साथ चल पड़ते उनके काम के लिए, आम लौंडियां। और फरमाया कि कोई आदमी भी अपनी औलाद के लिए, अपने माल के लिए, अपने खादिमों के लिए बद्दुआ ना करे। जिस तरह ये कहा, और खर्च करने में भी कहा कि बेहतरीन खर्च वो है जो अपने ऊपर करे बंदा, अपनी औलाद पे करे, अपने खादिमों पे खर्च करे। खादिमों पे खर्च करने का भी अजर मौजूद है। इनका ख्याल, वो जो हम यहूदी का कहते हैं कि वो बच्चा मुसलमान हुआ, वो भी तो अल्लाह के नबी की खिदमत ही करते थे। अब्दुल कुद्दूस उनका नाम था। बीमार पड़ गए तो उनकी इयादत के लिए गए और फिर जाके कहा कि क्या ही अच्छा हो कि तो इस्लाम कबूल करे। तो उन्होंने अपने अब्बा की तरफ देखा तो अब्बा ने कहा अबुल कासिम की बात मान लीजिए। तो वो बच्चा मुसलमान हुआ। तो आप फरमा रहे थे कि तमाम तारीफें अल्लाह के लिए, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अनक़ज़हु मिनन नार, तमाम तारीफें अल्लाह के लिए जिसने मेरी वजह से इसको जहन्नुम से बचा लिया। वो बच्चा आपकी खिदमत ही करता था। फजर पढ़ के निकलते तो मदीने के गुलाम मस्जिद के बाहर पानी के बर्तन लेके खड़े होते कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ इसमें डाले जाएंगे तो बरकत होगी। शदीद सर्द रातों में भी, सर्द सुबहों में भी ठंडे पानी में हाथ डाल देते, गुलाम खड़े होते थे। तो ये बात, एक मैं और माशरती पहलू से बात करना चाहता हूँ। गरीब को मुजरिम मत समझे, गरीब को चोर मत समझे। सही बुखारी में एक हदीस आती है, अम्मा जी आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा बयान करती हैं कि एक औरत हमारे पास आई। वो कौन थी? वो किसी कबीले में रहती थी। वहां एक औरत की शादी हुई तो वो आई और चश्मे पे नहाने के लिए आई। उसने कपड़े उतारे, सुर्ख उसका कमर बंद था। चील आई और उस कमर बंद को, उसकी पेटी को, उसकी बेल्ट को उठा के ले गई गोश्त समझ के। तो होता माशरे में यह है कि चोरी का इल्जाम या किसी किस्म का इल्जाम भी सबसे पहले जी ये घर में मुलाजिमों से पूछो। अपने पैसे रख के भी भूल जाएंगे तो क्या काम वाले चुके होंगे। ये रवैया बहुत बुरा रवैया है। ड्राइवर के ऊपर इल्जाम, माली के ऊपर इल्जाम, घर में बर्तन धोने वालों पे इल्जाम, खेतों में काम करने वाले मजदूरों पे इल्जाम। ये बहुत ना, अगर आपके पास कोई तस्दीक नहीं है तो सिर्फ उनकी गुर्बत की वजह से उनको मुजरिम मत बनाए। तो उस औरत को, एक लौंडी को पकड़ के ले आए कि तुमने, वो कहने लगी मैंने ये नहीं किया। हत्ता कि वो कहती कि मुझे नंगा कर दिया उस तलाशी में। इतना मेरा बुरा हाल था कि उसको बिल्कुल बरहना कर दिया गया उस बेल्ट की तलाशी में, उस कमरबंद की। इतनी देर में वो चील वापस आई और उसने उसको फेंक दिया। तो उस कबीले वालों ने उनको आजाद कर दिया। तो वो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास मदीने आ गई और आपने मस्जिद में उस अल्लाह की बंदी का खैमा लगाया। अम्मा जी आयशा कहती रज़ी अल्लाह तआला, जब भी वो मेरे पास आती एक जुमला बोलती थी कि अल्लाह के अजायबात में से अजीब दिन था वो भी जिस दिन अल्लाह ने कमरबंद वाले दिन मुझे निजात दी थी कि सारी दुनिया मुझे मुजरिम समझ रही थी, अल्लाह ताला ने मेरी मदद की, मेरी जिंदगी का कहती वो भी एक अजीब दिन था अल्लाह की मदद का। तो इन लोगों को गरीब समझ के मुजरिम बनाए। सैयदना अबू ज़र रज़ी अल्लाह तआला जा रहे थे, जिस तरह के कपड़े उन्होंने पहने थे
ایسے کپڑے ایسی پوشاک ان کے غلام نے پہنی تھی. تو کسی نے کہا کہ جو چادر آپ نے اس کو دی یہ چادر اگر آپ اپنے پاس رکھتے تو مکمل جوڑا بن جاتا. کہنے لگے ایسے نہیں ہے, میرے ساتھ ایک آدمی تھا تو میں نے اس کو اس کے ماں کی آر دلا دی, غیرت دلا دی ماں کی, کہ اس کی ماں اجمی تھی, سیاہ تھی, تو میں نے کچھ تان کر دیا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابھی جہالت کا اثر تم سے گیا نہیں, دور جہالیت ابھی تمہارے اندر سے ختم نہیں ہوا, یہ تو غلام تمہارے بھائی ہیں. کتنی بڑی بات کہی کہ غلام کوئی غیر نہیں ہے, یہ تمہارے بھائی ہیں, یہ اللہ کی کوئی حکمت ہے کہ اس نے ان کو تمہارے متحد کر دیا. اب جس طرح کا خود کھاؤ گے ان کو ایسے ہی کھلاؤ گے, جس طرح کا خود پہنو گے ان کو ایسے ہی پہناؤ گے, ان کو ان کی کیپیسٹی سے زیادہ کام نہیں کہو گے, ان کی استطاعت سے زیادہ ان سے کام نہیں لیا جائے گا. اگر واقعتاً تمہیں ان سے زیادہ کام کرنا ہے تو پھر ان کے کام میں خود شریک ہونا ہے. یہ نہیں کہ جی میں سیٹھ ہوں, میں تو نہیں کام کرتا, یہ کرے گا. ہم لوگوں سے پوچھتے کہ 8 گھنٹے کا کام ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کتنی بڑی بات بتا رہے ہیں کہ ان کی کیپیسٹی سے زیادہ, ان کی ہمت سے زیادہ, ان کی وسعت سے زیادہ ان سے کام نہیں لینا. ادروائز اگر زیادہ کام ہے تو ان کے ساتھ شامل ہو جائیں. اور غلام کو بھائی کا درجہ دے دیا کہ تمہارے بھائی ہیں. اللہ کی حکمت ہے کہ اس نے تمہارے متحد کر دیے. اگر سارے امیر ہوتے کوئی کام نہ کرتا, سارے غریب ہوتے اور امیر کوئی نہ ہوتا تو یہ نظام چلتا نہیں. اللہ کی حکمت ہے کہ اس نے سسٹم چلانا تھا اس واسطے, مگر منع کیا. صحابی کہتے ہیں کہ میری ایک لونڈی تھی جو پہاڑوں میں بکریاں چراتی تھی. میں دیکھ رہا تھا, یعنی لونڈی بکریاں چرانے گئی کہ ایک وہ غافل ہوئی اور ایک بھیڑیا آیا اور میری بکری اچک کے لے گیا, میری بکری اٹھا کے لے گیا. آگے کیا پیاری بات کہتے ہیں, کہتے ہیں میں بھی تو بنی آدم کا ایک آدمی ہوں نا. غصہ آ گیا, ابن آدم ہے, غصہ آ گیا اور میں نے ایک زوردار تھپڑ اس کو مار دیا. اور آ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بتا دیا. یہاں تو ایسے ایسے وحشیانہ تشدد آج کے دور میں ملازمین پہ ہوتے ہیں, ویڈیوز آ رہی ہوتی ہیں, مقدمے چل رہے ہوتے ہیں, ہڈیاں توڑ دیتے ہیں, جھلسا دیتے ہیں, کیا کچھ. میں کہتا ہوں صدیوں پرانی نہیں, آج کے دور میں بھی دیکھیں, کیونکہ لوگ اسلام سے ناواقف ہیں, اسلام سے نابلد ہیں, اسلام سے ناآشنا ہے, اس وجہ سے سب کچھ ہو رہا ہے. تو تھپڑ مار دیا. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو آ کے اتنے ڈرے, کہا تم نے بڑی بری حرکت کی. اللہ کے نبی نے کہا تمہارے کاموں میں یہ بہت برا کام ہے جو تم نے کیا, اس کو تھپڑ مارا. تو کہا میں اس کو آزاد کروں, تو کہیں کہا نہیں, فرمایا میرے پاس اس کو لے کے آؤ. تو وہ لونڈی آئی تو ان سے پوچھ رہے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کہاں ہے. تو اس نے کیا کہا, آسمانوں میں. کہا میں کون ہوں, کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. آپ نے کہا یہ مومنہ ہے, اس کو آزاد کر دو. ایک تھپڑ کے اوپر ایک تھپڑ کے اوپر آزادی دے دی. ابو مسعود کہتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ, میں اپنے غلام کو مار رہا تھا. ہمارے ہاں تو رواج ہے نا, کوئی فیکٹری میں تو مار رہا ہے, کوئی ورک شاپ میں تو مار رہا ہے, کوئی مزدوروں کے بھٹے کے اوپر تو مار رہا ہے. مگر تکلیف ہے یہ جو این جی اوز اس وقت مزدوروں کے حقوق کی بات کریں گے, یہ بھی اسلام آباد میں ہوٹلز میں بیٹھ کے اور بڑے لگژری لائف سٹائل میں بیٹھ کے مزدوروں کی بات کریں گے. نہ ان کو بھٹوں کے مزدوروں کے مسائل کا پتہ ہے, نہ ان کو منڈی میں کام کرنے والوں کا پتہ ہے, نہ ان کو ان بوڑھوں کے متعلق پتہ ہے جو بوریاں اٹھا کے کس طرح اپنے بچوں کا پیٹ پورا کرتے ہیں, کس طرح لوگ بسوں میں ٹرکوں میں کام کرتے ہیں, کس طرح بچے ورک شاپس میں جا کے کام کرتے ہیں, کس طرح چھوٹے چھوٹے کاموں کے اوپر عورتیں کام کرتی ہیں, اور فجر سے پہلے لوگ گھروں سے نکلتے ہیں اور رات ڈھلے گھروں میں آتے ہیں, اور کبھی مزدوری ہوتی کبھی نہیں ہوتی. تو ان کا خیال رکھنا, اسلام سے بہتر کوئی چیز نہیں ہے جو ہمارے حقوق کو پورا کر دے اور ہماری زندگی کو اچھا کر دے. تو کہنے لگے ابو مسعود میں اپنے غلام کو مار رہا تھا, مجھے سے پیچھے بدری ہے, یہ ان کا نام ہی ابو مسعود بدری ہے. تو مجھے پیچھے سے ایک آواز آئی, ابو مسعود رک جا. کہنے لگے میں پہچانا نہیں. تو اتنی دیر میں پھر آواز آئی, رک جا رک جا. جب میں نے دیکھا تو وہ اللہ کے نبی تھے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, اور فرما رہے تھے جتنی قدرت تم اس پہ رکھتے ہو اس سے زیادہ اللہ تم پہ طاقت رکھتے ہیں. تو میں نے فوراً کہا میں ان کو آزاد کرتا ہوں. تو کہا تم نے ٹھیک کیا. اور ایک روایت میں یہ ہے اگر تم ان کو آزاد نہ کرتے تو آگ تمہیں چھو لیتی, تم آگ میں جھلس جاتے. اتنی بڑی بات کی غلام کو مارنے کے اندر کہ تم جہنم میں چلے جاتے, آگ تمہیں چھو لیتی. تو ہمیں یہ ان تعلیمات کو عام کرنا ہے. 1 مئی کو ہمیں لوگوں کو یہ باتیں سنانی ہے, اپنے خطبات جمعہ میں علماء کرام نے یہ باتیں سنانی ہے کہ اسلام اس بات کو بتاتا ہے. ایک صحابی ہیں وہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے اپنے غلام کو, سوید ان کا نام ہے, تھپڑ مار دیا فجر کے وقت, اور میں گھر سے نکل گیا. ظہر سے پہلے آیا تو میرے ابا جی نے نماز میں نے اپنے ابا جی کے پیچھے پڑھی, تو انہوں نے بلا لیا
اس غلام کو بھی مجھے بھی، اور غلام سے کہا کہ اس سے بدلہ لے لو اور پوری طرح بدلہ لے لو. اس نے معاف کر دیا. تو میرے ابا جی کہنے لگے کہ ہماری ایک لونڈی تھی، ہم میں سے کسی نے اس کو تھپڑ مار دیا. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب اس کی خبر ہوئی تو آپ نے فرمایا اس کو آزاد کر دو. تو لوگوں نے کہا کہ بنی مقرن کے پاس تو اس کے سوا کوئی لونڈی نہیں. تو آپ نے فرمایا جلدی اس کا کوئی بندوبست کرو، جب تک تمہارا بندوبست نہیں ہوتا رکھ لو اور اس میں جلدی کرنا اور اس کو آزاد کر دو. اسلام ایک تھپڑ کے اوپر آزادی کے فیصلے کر رہا ہے. تو یہاں تو انسانوں کے ساتھ کوئی ان کو زنجیریں پہناتا ہے. ہم یہ دیکھتے ہیں تاریخ میں، اور آج کل جو ڈاکومنٹریز آ رہی ہیں کہ قلعے بن رہے ہیں اور مزدوریاں ہو رہی ہیں اور جنگلوں میں کام لیے جا رہے ہیں اور قیدیوں کی طرح غلاموں کو رکھا جا رہا ہے، نہ ان کے کھانے کا کوئی بندوبست ہے، مشقت ہی مشقت ہے اور کوئی ان کے حقوق نہیں. آج بھی اسلامی معاشروں میں بھی ایسے لوگ ہیں کہ بالکل غلام بنا کے رکھتے ہیں، غلام کے بھی حقوق ہیں وہ بھی نہیں دیتے. بچی کھچی روٹی وہ بھی ملے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اس شخص میں کوئی تکبر نہیں ہے جو اپنے غلام کے ساتھ بیٹھ کے کھانا کھا لے، اور جو اپنی بکری کا دودھ دھو لے، اور جو بازار میں جا کے گدھے پہ سوار ہو جائے. 3 کام اپنے غلام کے ساتھ. یہاں پہ شادی میں جائیں، ہوٹل میں جائیں، نوکر سارے باہر بیٹھے ہیں، مزدور باہر بیٹھے ہیں، ڈرائیور باہر بیٹھے ہیں، اندر سیٹھ کھانا کھا رہے ہیں. مزدوروں کے کھانے کی الگ چیزیں ہیں. آپ نے فرمایا کہ اگر کوئی باورچی تیرا خادم تیرے لیے کھانا پکا کے لے کے آئے اسے اپنے کھانے میں شامل کر لے. اگر وہ نہ شامل ہو تو 1-2 لقمے اسے ویسے دے دے، کیونکہ کھانا پکانے کی مشقت تو اس نے اٹھائی ہے، گرمی اس نے برداشت کی، کھانا پکانے والے کو کھانے میں شامل کرنا ہے. یہ بہت بڑی بات ہے. اور مزدور غلام کے ساتھ کھانا کھانا کوئی مسئلہ ہی نہیں. اور کام کرنا، امبا جی عائشہ رضی اللہ عنہ سے پوچھا کہ اللہ کے نبی گھر میں کس طرح گزارا کرتے تھے؟ کہتے گھر کے کام کرتے تھے، اپنے کپڑوں کو پیبند لگا لیتے تھے، گھر کے کاموں میں ہمارے ساتھ مصروف ہوتے تھے. یہ چھوٹے چھوٹے کام، بکری کا دودھ دھو لیتے تھے، سارے کام کرتے تھے. تو آج مسلمانوں کو ان تعلیمات کو مد نظر رکھنا ہے. اور اسلام نے بھکاری نہیں بنائے، محنت کرنے والے بنائے. آپ نے فرمایا کہ کوئی آدمی جنگل میں جائے اور اپنی پیٹھ کے اوپر لکڑیاں لاد کے لائے اور مزدوری کرے، یہ اس سے کہیں بہتر ہے کہ وہ کسی سے مانگے اور اس کی عزت خراب ہو، کوئی اس کو دے نہ دے. اپنی پیٹھ پہ مزدوری کر کے لکڑیاں لانے والا افضل ہے. آپ کے پاس ایک انصاری صحابی آئے، کہنے لگے کہ مجھے کچھ مدد کیجئے. آپ نے فرمایا تیرے گھر میں کچھ نہیں؟ کہتا کیوں نہیں ہے؟ میرے گھر میں ایک کمبلی ہے، ایک کمبل ہے جسے ہم آدھا اوڑھتے ہیں اور آدھا اوپر لیتے ہیں، اور ایک پانی کا پیالہ جسے پیتے ہیں. اتنا کمزور گھر ہے کہ ایک کمبل ایک پیالہ ہے. ہم ہوتے تو فوراً کہتے کہ یہ بھی اس کو دیں، یہ بھی دیں. کہا نہیں نہیں، یہ بھی لے آ، جو ہے وہ بھی لے آ. اور آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی بولی لگا رہے ہیں جس طرح منڈی میں بازار میں بولی لگتی، کوئی اس کو خریدتا ہے؟ تو صحابہ میں سے کسی نے کہا کہ 1 درہم. کہا نہیں، اس سے بڑھو. 2-3 دفعہ آپ نے کہا بڑھو. ایک نے کہا 2 درہم. تو چیزیں اس کے حوالے کی اور 2 درہم لیے اور ان انصاری صحابی کو دیے. کہا 1 درہم کے لیے اپنے بچوں کے لیے کھانا لے جاؤ، 1 کا کلہاڑا لے کے آؤ. اور اس کلہاڑے میں دستہ کس نے لگایا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دستے مبارک سے اس میں لکڑی لگائی اور اسے کہا کہ جاؤ جنگل میں اور 15 دن تک تم مجھے نظر نہیں آنا، یہ نہ ہو کہ کل پھر مسئلہ لے کے آ جانا. 15 دن کے بعد وہ صحابی آئے تو ان کے پاس 10 درہم تھے. تو کہنے لگے کہ جاؤ یہ اپنے بچوں کو کپڑے بھی لے کے دو، کھانا بھی لے کے دو. بھکاری نہیں بنایا قوم کو، کام چور نہیں بنایا، قوم کو محنت کے اوپر لگایا، محنت کے ساتھ مسلمانوں کو کھڑا کیا ہے. تو آج اگر ہم کوئی کام چھوٹا نہیں ہوتا اور کام کرنے سے چھوٹے نہیں ہوتے. یہ تو ہمارے ہاں کیونکہ مشرقی روایات ہیں، کچھ کام کرنے والوں کو عظمت دینے کی بجائے ہم نے ان کو چھوٹا کہنا شروع کر دیا کہ نہیں نہیں یہ تو جوتے بناتا ہے، یہ کپڑے بناتا ہے اور یہ کپڑے دھوتا ہے. ان کو چھوٹا بنایا گیا، یہ بال کاٹتا ہے اور یہ قومیں بڑی ہیں. جتنے فارغ لوگ تھے وہ بڑی قوم ہو گئے، اور جتنے مزدوری کرنے والے تھے، محنت کرنے والے تھے، معاشرے کے پہیے کو چلانے والے تھے، ان کو ہم نے کمی کہہ دیا. یہ بالکل نہیں چلے گا، یہ بالکل نہیں چلے گا. یہ کام کرنا، یہ کپڑے بنانا، یہ بلڈنگیں بنانا، یہ لکڑیوں کے کام کرنا، یہ مرمتیں کرنا، یہ انبیاء علیہ السلام کا شیوا ہے. جو ان لوگوں کو چھوٹا سمجھتا ہے وہ یقیناً گنہگار ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کسی آدمی کے برا ہونے کے لیے کافی ہے کہ وہ اپنے بھائی کو حقیر سمجھے. تو اس مئی میں ہمیں یہ طے کرنا ہے کہ ہم کسی مزدور کو چھوٹا نہیں کہیں گے، کسی کے کام کو چھوٹا نہیں کہیں گے. لوگ کاموں کے ساتھ بڑے ہوتے ہیں، چھوٹے نہیں. اور ہمارے معاشرے میں خرابی آ گئی. آج ہمارے بچوں کو یہاں کہیں کہ ڈرائیونگ کریں، ٹیکسی چلائیں، تو کہتے ہیں نہیں نہیں نہیں، یہ تو بہت چھوٹا کام ہے، مجھے افسر لگنا ہے. اور باہر کا کہیں کا ان کو
मगरिब के किसी मुल्क का वीज़ा मिल जाए तो वहां जाके टैक्सी चलाना बड़ा फख्र समझते हैं। यहाँ पे डिलीवरी बॉय बनना बहुत मुश्किल है, बाहर के मुल्कों में जाके पिज़्ज़े बांटते हैं। यहाँ पे काम करना उनके लिए आर बन गया, माशरे के रवाज ने, रस्मों ने, खानदान के तानों ने, और वहां जाके सारे फिलिंग स्टेशन पे काम करते हैं और वहां पे होटल के ऊपर जाके वेटर बनते हैं। मैं ये नहीं कहता आप ये काम करें, मेहनत। एक कोई कहेगा कि जी वो पढ़ा लिखा पीएचडी बिरयानी बेच रहा है, इसमें क्या बुरा है? पीएचडी का ताल्लुक शऊर से है, इल्म से है, उसका ताल्लुक रोटी से नहीं है। हमने डिग्रियों तालीम का ताल्लुक भी सारे का सारा पैसे से जोड़ दिया। तो मजदूरी करना कोई ताना नहीं है, इस्लाम ने इसमें अजमत दी है, इसमें अहमियत दी है। तो इंशाअल्लाह ताला हमें इन अहादीस को याद करना है, इन रवायात को अपने दिल में बिठाना है और किसी मजदूर पे जुल्म नहीं करना, किसी घरेलू मुलाजिम से ज्यादती नहीं करनी, उनके खाने का म्यार अपने खाने से अलग नहीं रखना, उनको फटे पुराने कपड़े पहनाएं और खुद कीमती कपड़े पहने, ऐसा नहीं करना। इंशाअल्लाह ताला वो इंसान है, उनके आराम का ख्याल रखेंगे, उनकी फलाह बहबूद का ख्याल रखेंगे, उनके बच्चों की सेहत तालीम का ख्याल रखेंगे, उनको अपना भाई बना के रखेंगे, अपनी बहनें बना के रखेंगे। इस मई में हम किसी गैर से नहीं मांगेंगे, हम इस्लाम से रहनुमाई लेंगे, हम कुरान से पूछेंगे, हम हदीस से सवाल करेंगे। अल्लाह ताला अमल की तौफीक दे। जज़ाकुमुल्लाह खैरा।